यसु के अजीम जलाली नाम से आप सबको सलाम। मैं खुदावंद यसु मसीह का शुक्र उसके पाक नाम की तारीफ़ करता हूँ जो तारीफ़ व तमजीद के लायक हैं, जिसने फिर खूबसूरत मौका बख्शा, खूबसूरत वक्त दिया कि उसके ज़िंदगी बख्श कलाम को जो है वो सुन सके। और आज हम सीखेंगे खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से खुदा के बंदा नूह की उम्र की तकसीम पर और गौर करेंगे। देखेंगे खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से पैदाइश की किताब 6 बाब और उसकी 5वीं आयत से मैं खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से पढ़ूंगा। और खुदा ने देखा कि ज़मीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई और उसके दिल के तसव्वुर और ख्याल सदा बुरे ही होते हैं। तब खुदावंद ज़मीन पर इंसान को पैदा करने से मालूल हुआ और दिल में गम किया। और खुदावंद ने कहा कि मैं इंसान को जिसे मैंने पैदा किया रूह ज़मीन पर से मिटा डालूँगा, इंसान से लेकर हवान और रेंगने वाले जानदार और हवा के परिंदों तक, क्योंकि मैं उनके बनाने से मलूल हूँ। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। मैं खुदावंद यसु मसीह की शुक्रगुजारी करता हूँ उसके खूबसूरत कलाम के लिए जो मेरे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। कि खुदावंद ने अपने बंदा नूह से बात की कि इंसान की बदी जो है वो बहुत बढ़ चुकी है और इसके दिल के तसव्वुर ख्यालात बहुत बुरे हैं। और खुदा ने अपने बंदा से बात की कि मैं तमाम ज़मीन से इंसान को मिटा डालूँगा। खुदा ने इंसान के इस जो है वो ख़त्म करने को खुदा ने अपने बंदा नूह से बात की। और उस वक़्त खुदा के बंदा नूह की जो उम्र थी वो 480 बरस थी। और खुदा के बंदा नूह ने खुदा के हुक्म को मान लिया और एक कश्ती बनाना शुरू की, जिस तरह खुदा ने उसे हुक्म किया था कि तू एक कश्ती बनाना। और लोगों को आगाही देने के लिए खुदा ने अपने बंदा को कहा और खुदा के बंदा ने आगाह करना शुरू कर दिया। और 480 बरस की उम्र में खुदा ने अपने बंदा को बताया और खुदा का बंदा नूह जो है वो इस बात की मनादी करने लगा कि खुदा जो है वो इंसान को बर्बाद करने को है, क्योंकि आपके तसव्वुर ख्यालात जो हैं वो बुरे हो चुके हैं, आपकी रविशें जो है वो खुदा को पसंद नहीं। और खुदा के बंदा ने इस हुक्म को माना। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है कुर्बानी चढ़ाने से हुक्म मानना बेहतर है। और इसी दौरान जब वो 500 बरस का था तो खुदा के हुक्म को मानने को खुदा ने उसे 3 बेटे अता किए। यानी जब हम हुक्म को मानते हैं तो खुदा हमें बहुत सी बरकतें देता है, खुदा हमें सरफराजियाँ देता है। और हम देखेंगे खुदा उनकी ज़िंदगी बख्श कलाम में से कि खुदा ने उसे 3 बेटे अता किए। ये आप पैदाइश की किताब में से 5 बाब और उसकी 32वीं आयत में से देख सकते हैं। सिम, हाम और याफत 3 बेटे खुदा ने उसे अता कर दिए। और मेरे सीसो खुदा के बंदा नूह ने कश्ती बनाना शुरू कर दी और 120 साल उसने मनादी भी की और कश्ती बनाने को भी 120 साल लगे। और ये नहीं उसने देखा कि 10 साल 15 साल बीत चुके हैं तो अब पानी का तूफान नहीं आएगा, लेकिन जिस तरह खुदा ने अपने बंदा को आगाह किया वो कश्ती बनाने में जो है वो मसरूफ़ रहा और किसी ने भी उसकी बात को नहीं माना। लोगों ने खुदा के बंदा नूह की बात पर कान ना धरा। और खुदा का बंदा नूह जो है वो लसानी तौर पर रासबाज थे और उनके घराने ने उनकी बातों की जो उसने मनादी की उन्होंने मान लिया। और मेरे सीसो आज गौर इस बात पर करें कि जब खुदा के बंदा नूह ने इस हुक्म को माना तो उसने ये नहीं कहा कि मेरा खुदा पानी का तूफान नहीं लेकर आएगा। वो 120 साल जो है वो कश्ती को तैयार करता रहा। और मेरे सीसो अगर हम देखते हैं तो जब वो 600 बरस का हुआ तो पानी का तूफान जो है वो आ गया। ये आप पैदाइश की किताब 7 बाब और उसकी 6वीं आयत में से देख सकते हैं कि 600 बरस का जब खुदा का बंदा नूह हुआ तो पानी का तूफान जो है वो ज़मीन पर आ गया।
اور آج اس بات پر غور کریں گے اور دیکھیں گے کہ اس میں کون کون بیٹھا۔ خدا کا بندہ نوح، اس کی بیوی، 3 بیٹے، اور خدا کے بندہ نوح کی جو بیٹے تھے ان کی بیویاں جو ہیں وہ اس کشتی میں، اور رینگنے والے جانور اور پرندے جو ہیں جوڑا جوڑا اس میں رکھا گیا۔ اور میرے عزیزو، ہم غور کریں کہ آج ہم خدا کے حکم کو نہیں مانتے تو ہماری زندگیوں میں بہت سے طوفان آتے ہیں، بہت سے ایسے طوفان آ جاتے ہیں جس پر ہم غور ہی نہیں کرتے۔ اور میرے عزیزو دیکھیں کہ پھر خدا کے بندہ جو کشتی میں 1 سال اور 17 دن رہے، اور دیکھیں گے اس بات کو پیدائش کی کتاب میں سے 7 باب اور اس کی 11ویں آیت میں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 1 سال اور 17 دن اس کی ساری فیملی جو ہے وہ کشتی کے اندر رہے۔ 40 دن اور 40 رات زمین پر نہیں برسا۔ اور غور اس بات پر کریں گے، جو لوگ اس کشتی میں سوار ہوئے انہوں نے زندگی پائی، اور جانوروں کا جوڑا جوڑا جو تھا اس میں موجود تھا۔ اور میرے عزیزو، ہمارے گھروں میں بہت سے ایسے طوفان آ جاتے ہیں جن پر ہم غور نہیں کرتے۔ آج خدا کے بندہ نوح کی کشتی میں ہم کیسے شامل ہو سکتے ہیں، کیسے بیٹھ سکتے ہیں؟ جب ہم دعائیا ہماری زندگی ہوتی ہے، دعا روزے میں ٹھہرتے ہیں، خدا کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلتے ہیں، تو پھر ہم اپنی فیملی کو بھی بچائیں، اپنے گھرانے کو بچائیں، اپنے خاندان کو بچائیں، اور دوسروں میں بھی منادی کریں۔ 120 سال خدا کے بندہ نوح کو کشتی بنانے میں لگے، اور 120 سال اس نے منادی کی۔ یہ نہیں کہا کہ اب میرا خدا پتہ نہیں تو پانی کا طوفان لے کر آئے گا یا نہیں۔ خدا کے منہ کی باتیں کبھی ٹل نہیں سکتی، اور جس طرح خدا نے اپنے بندہ سے کہا اسی طرح خدا نے کیا۔ اور اگر آپ پیدائش 9 باب اور اس کی 28ویں آیت میں سے دیکھتے ہیں تو پھر طوفان نوح کے بعد خدا کا بندہ نوح جو ہے وہ 350 برس جو ہے وہ زندہ رہا۔ اور ایک وقت آیا کہ خدا پانی کا طوفان جب لے کر آیا تو پھر خدا نے اپنے بندہ نوح کو ثابت کیا کہ وہ راست باز تھا۔ اور آج ہم ان طوفانوں سے بچنے کے لیے، ان طوفانوں میں سے نکلنے کے لیے خدا کے ساتھ راست بازی کے ساتھ جو ہے وہ چلنا شروع کر دیں۔ اور میرے عزیزو، اگر آپ پیدائش 9 باب اور اس کی 29ویں آیت دیکھتے ہیں تو خدا کے بندہ کی جو عمر ہے وہ 950 برس ہوئی۔ اسی طرح اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی، ہماری عمر بڑھ جائے، تو ہم خدا کے ساتھ راست بازی کے ساتھ چلنا شروع کر دیں۔ اور یہ تھی خدا کے بندہ نوح کی عمر کی تقسیم، کس طرح اس نے خدا کے کام کو کیا، اور اس نے خدا کے حکم کو جھٹلایا نہیں، بلکہ اس نے اپنی فیملی کو بھی بچایا اور خدا کے ساتھ راست بازی کے ساتھ چلتا رہا۔ اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے خدا کے ساتھ بڑی وفاداری، تابعداری کے ساتھ چلیں، خود بھی بچیں اور اپنے گھرانے کو بھی بچائیں۔ خدا مجھے اور آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے، آمین۔ مسیح میں میرے قادر جلالی باپ، تیری شکر گزار ہیں زندگی کے حسین لمحات کے لیے جو تو اپنے لوگوں کو فراہم کرتا ہے۔ خداوند تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور توفیق عطا بخش دے کہ ہم تیرے کلام کے مطابق جو حکم خداوند تجھ سے ملتے ہیں ان حکموں کے مطابق ہم اپنی زندگیوں کو بسر کر سکیں۔ اور اسپیشل طور پر آج میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں اس کے معتبر خوبصورت کلام کے لیے جو زندگیوں کو بچاتا ہے۔ اور آسمانی باپ، میں تمام سننے والوں کے لیے دعا کرتا ہوں جن کے گھروں میں پریشانیاں، بیماریاں ہیں، ہمیشہ کے لیے ختم کر دے۔ اور اسپیشلی طور پر آج میں دعا کرتا ہوں بیٹی مہرا کے لیے، بھائی سرفراز کے لیے جن کی بیٹی جو ہے وہ وفات پا چکی ہے، ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ خدا ان کو بہت زیادہ صبر دے، خدا ان کے ساتھ ہو، ان کے رشتہ داروں کو، عزیزوں کو، بھائی ندیم کو، ان کی فیملی کو صبر عطا کرے، یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔